दोस्त हो गए तुम्हारे? कश्मीर का सबसे खतरनाक पुल। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आई होप कि ठीक ठाक होंगे। अल्लाह आप सबको खैरियत से रखे, आमीन। तो मैं आप लोगों से जो है पाकिस्तान जाने का व्लॉग शेयर करने वाली हूँ। वैसे मैंने पाकिस्तान में जो भी व्लॉग्स बनाए हैं मैं आप लोगों से सब शेयर करूँगी। ज़्यादा नहीं बनाए, लेकिन जो मैंने बनाए हैं ज़रूर शेयर करूँगी। हम लोग 3 साल के बाद पाकिस्तान जा रहे थे, और एक तो इतने अरसे बाद पाकिस्तान जा रहे थे, दूसरा मेरे जो है वो भाई की शादी भी थी। हम लोगों के एक ही भाई है, और माशाल्लाह माशाल्लाह से हम लोग 7 बहनें हैं, और हमारा छोटा भाई है सबसे। उसकी शादी थी तो वो खुशी भी अलग थी, और इतने साल बाद मैं जा रही थी। हम लोग गए भी ईद के मौके पे गए थे, ईद पे गए थे। जिस दिन पाकिस्तान में पहला दिन था ईद का, हम लोग उसी दिन जो है ना पहुंच गए थे पाकिस्तान। और यहाँ पे हमारी सारी तैयारी हो चुकी थी। हमें ना दुबई से टिकट नहीं मिले थे, ईद पे बहुत रश होता है ना, तो हमें मिले नहीं। तो हम लोगों ने फिर ना अबू धाबी से लिया था। और हम लोग फर्स्ट टाइम जो है ना PIA से जा रहे थे, और काफ़ी सारा जो है ना लोग अक्सर बातें करते रहते हैं कि भरोसा नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा ख़तरनाक होता है। हम लोग भी डर रहे थे, हमारे साथ बच्चे भी थे, कि हमें जो है ना वो कहीं ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े। अक्सर कहते हैं ख़राब हो जाते हैं या आपको वो वेट करना पड़ता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, वो भी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। तो यहाँ पे जो है ना हमें थोड़ी सी जो है ना वो देर हो गई थी, हम भाग रहे थे वो किसी तरह से कि कहीं हमें जो है ना वो वापस ना आना पड़े। एक तो जितना आप ज़्यादा खुश होते हो ना, तो अक्सर जो है ना वो खुशी थोड़ी कम पड़ जाती है। तो इसलिए हम बड़ा डर रहे थे और पढ़ा रहे थे कि बस खैरियत से हम लोग पहुँच जाएँ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बस ना पहुँच गए थे। वो कह रहे थे बस गेट तो बंद होने ही वाला है 15 मिनट में, तो चलें अच्छा हुआ आप लोग पहुँच गए हैं। तो वैसे एक फ़ायदा ये भी हुआ ना, हमें लाइन में नहीं खड़ा होना पड़ा, हमने कोई इंतज़ार नहीं किया, बस सीधा गए हम लोग। बस अपनी सामान जो हमारे साथ था काफ़ी ज़्यादा था, और उसका जो है ना वो चेक वगैरह करवाया हम लोगों ने। खैर से उसमें तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुई, बस जल्दी जल्दी हमारा काम अल्हम्दुलिल्लाह हो गया था। यहाँ पे हम लोग बस में बैठे हुए थे, बस में जो है ना बस में बैठकर हमने जहाज़ तक जाना था। तो हम लोग यहाँ पे बैठे हुए थे, और बहुत अच्छा लग रहा था हम लोगों को, बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी अल्हम्दुलिल्लाह। और पाकिस्तान वालों को भी बहुत खुशी थी, वो भी कह रहे थे कि हमें भी डबल डबल खुशियाँ जो है मिलेंगी। एक तो ईद की खुशी है, दूसरा आप लोग भी आ रहे हो, और माशाल्लाह माशाल्लाह फिर हमारे भाई की शादी भी थी। यहाँ जो है ना बच्चे खुश थे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा। अच्छा, दाऊद जो है ना वो फर्स्ट टाइम जा रहा था। मैं और अब्दुल हादी तो खैर पाकिस्तान में ही पैदा हुआ था। सुलेमान और अब्दुल हादी सुलेमान पहले भी गया था, लेकिन तब सुलेमान 1 साल का भी नहीं था, शायद 10 मंथ का था। तो उसके बाद जी अभी हम फिर 3 साल बाद गए हैं पे। दाऊद तो बहुत खुश था माशाल्लाह से। लेकिन वहाँ पाकिस्तान में जाकर जो कुछ हुआ हमारे साथ, जो बच्चों के साथ हुआ है, वो मैं सारे व्लॉग्स आप लोगों से शेयर करती रहूँगी कि हमारे जो 25 दिन थे वहाँ पे कैसे गुजरे हैं। तो बच्चे यहाँ पे मैंने इनको ना वैसे भी रात की फ़्लाइट थी, तो मैंने इनको नाइट ड्रेस पहना दिए थे। इनका कपड़ा बड़ा अच्छा सॉफ्ट कपड़ा होता है, बच्चे तंग नहीं होते, बिल्कुल भी तंग नहीं हुए थे, बहुत खुश थे ये। फिर उसके बाद जी खाना तो खैर 1 घंटे के बाद खाना मिल गया था, और बहुत अच्छा खाना दिया था इन्होंने। बच्चों के लिए जो है ना वो अलग से सैंडविच वगैरह भी थे, अगर बच्चे चावल नहीं खाना चाह रहे तो ये बच्चों के लिए सैंडविच वगैरह और केक वगैरह सब बहुत अच्छा था। बहुत अच्छा खाना दिया था, हमें बहुत पसंद आया था। और ऐसा नहीं था कि अगर आपसे ख़त्म हो गया तो वो दोबारा नहीं देंगे, वो दोबारा भी दे रहे थे। तो अगर चाय पीनी है सब कुछ था। यहाँ जी हम लोग जी अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गए थे इस्लामाबाद। पहले गए थे हम लोग, क्योंकि जब हम लोग दुबई में से फ़र्स्ट टाइम गए थे ना, तो तब हम कराची गए थे। कराची में भी मेरे जो है वो ससुराल है, और KPK में भी है। तो हाँ, KPK सबसे पहले KPK में भी मैं हम लोग जो है ना वो मैं अपने ससुराल ही गई थी। क्योंकि वहाँ पे ना मेरी जो सास अम्मी है ना वो कराची से KPK गई हुई थी। तो हम लोग सीधा पहले अपने घर गए, फिर ईद के तीसरे दिन, हाँ 2 दिन मैं ससुराल में रही। उसके बाद जो है ना मैं अपनी अम्मी के घर पे गई थी। खैर इंतज़ार उनसे भी नहीं हो रहा था। वैसे मेरा भाई तो खैर उसी दिन सुबह आ गया था, रात को हम लोग 4 बजे पहुँचे थे। तो यहाँ पे हमें जो लेने के लिए आए थे वो बड़े भाई आए थे, बाबर के बड़े भाई हैं, साथ में उनके 2 बच्चे आए थे। तो रात का टाइम था। फिर मैंने वहाँ पे जो है वो मेहंदी वगैरह लगाई, एक हाथ पे मैंने खुद ही लगाई थी, दूसरे हाथ पे जो है वो मेरे जो है वहाँ वो बड़े भाई की बेटी थी, उन्होंने लगाई थी। वो भी बहुत अच्छी मेहंदी लगाती हैं। तो एक हाथ पे मैंने खुद लगाई थी, क्योंकि मुझे भी लगानी आती है, और काफ़ी टाइम बाद लगाई थी, कलर भी बड़ा अच्छा आया था।
اس کے بعد دوسرے دن جی وہ سسرال میں جتنے بھی ہمارے رشتہ دار وغیرہ ہیں نا، وہاں ان کے گھروں میں گئے ہم لوگ، سب سے ملے، کیونکہ اس کے بعد میں نے اپنی امی کے گھر جانا تھا۔ تو یہاں سب سے پہلے ہم لوگ اپنی پھپھو کے گھر جا رہے ہیں، جو کہ میرے ہسبینڈ کی پھپھو ہے تو میری بھی ہے، ان کے گھر گئے تھے۔ تو باقی KPK کی خوبصورتی تو ماشاءاللہ نیچرل ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، میں آگے بھی شیئر کروں گی۔ بہت زیادہ میں ولاگس نہیں بنا سکی کہ بس تھوڑے بہت پرابلم وغیرہ چل رہی تھی بچوں کے ساتھ، تو وہ بھی میں بتاؤں گی۔ تو بچے یہاں پہ چوزے، بکریوں کے بچے، ہر چیز دیکھ کے نا وہیں کھڑے ہو جاتے تھے، تو ہم لوگ تو اتنا زیادہ ہنس رہے ہوتے تھے کہ وہ پیچھے ہی پڑ جاتے تھے۔ یقین جانیے میری امی کے گھر میں جو مرغیاں تھیں، وہ ایک تو بیمار ہی پڑ گئی تھی، عبدالہادی نے اس کو نیچے چھوڑا ہی نہیں ہے اور دبا کے پکڑتا تھا، پتہ ہے وہ بیمار ہی پڑ گئی تھی بیچاری۔ داؤد تھوڑا سا ڈرتا تھا، وہ اتنا پاس نہیں جاتا تھا، لیکن چیختا رہتا، وہ جو چیز بھی اس کو چکن نظر آ گئی، یہ چھوٹا سا بکری کا بچہ بہت کیوٹ سا ہوتا ہے۔ تو یہ پھپھو کے گھر میں مرغیاں تھیں نا، وہ بھاگ کے یقین مانیے تھک چکی تھیں، بچے میرے نہیں تھکے۔ اور ہم لوگ ایسے موسم میں گئے تھے جہاں میری امی کے گھر میں بھی بہت زیادہ یہ خوبانیاں وغیرہ، الوچے ہم لوگ وہاں پہ بولتے ہیں، آلو بخارے، یہ سب چیزیں بہت لگی ہوئی تھی، بہت زیادہ تھی خوبانیاں وغیرہ، ہم لوگوں نے خوب کھائی ہیں، اور میرے ساتھ وہی بھی اچھی خاصی لے کر آئی تھی۔ تو ولاگس میں اس ٹائم نہیں شیئر کر سکی کہ میں بس کچھ کافی بزی تھی، میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی شیئر کیا تھا۔ تو وہاں پہ ہم لوگ جی چائے پیے تھے، مٹھائی وغیرہ، جلیبی، بسکٹ، یہ سب چیزیں جو عید پہ ہوتی ہیں، وہ سب جس کے گھر بھی گئے وہ سب دے رہے تھے کھانے کے لیے، اور اگر نہیں کھا رہے تھے تو ناراض ہو رہے تھے، کیونکہ نا بہت زیادہ کھا کر بھی کچھ ہو رہا تھا، تو پھر ذرا کھاتے تھے ہم لوگ۔ یہاں پھر میرے بچوں کو مرغا نظر آ گیا، پھر وہاں پہ کھڑے ہو گئے، تو داؤد کو تھوڑا سا موڈ خراب تھا، مجھے نہیں پتہ کیوں، لیکن داؤد جو ہے نا وہ فرسٹ ٹائم گیا تھا، لیکن پتہ نہیں تنگ ہو گیا تھا یہ، اس کو نا اگر جیسے نیچے اگر گر گیا، جگہ ظاہر سی بات ہے اونچی نیچی جگہیں تو KPK میں بہت ساری ہیں، یہ سڑکیں وغیرہ بھی کچھ اتنی اچھی تو نہیں ہے، تو وہ نا اس کو لگ جاتی تھی ٹانگ وغیرہ پہ، تو وہ تنگ ہو رہا تھا، بہت تنگ ہو رہا تھا، اس سے بھی پوچھو نا پاکستان جانے کا نا وہ منع کرتا ہے۔ باقی عبدالہادی اور سلیمان تو وہ تو ملتے ہی نہیں تھے نا، باہر گھر سے باہر نکل گئے، وہ آگے کھیتوں میں چلے گئے، تو پورا دن ان کا ایسا ہی گزرتا رہتا تھا۔ تو یہ اس کے بعد یہ جانے کی تیاری ہے، میں اپنی امی کے گھر جا رہی ہوں، اور زیادہ میں ولاگس ویڈیو وغیرہ سب کے سامنے نہیں بنا رہی تھی، کیونکہ وہاں تھوڑے سختی چلتی ہے بھائی، پسند نہیں کیا جاتا، تو اس لیے نا کیوں کسی نہ کسی کا منہ سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے، پھر آپ ویڈیوز نہیں بنا رہے ہوتے ہو۔ اور جب میں اپنی امی سے ملی، امی اندر گئی، میں گھر کے اندر جب داخل ہوئی تو بھئی میری امی ہے وہاں پہ سامنے کھڑی ہوئی تھی، اور میری ایک سسٹر جو ہے وہ میرڈ ہے، وہ آئی ہوئی تھی، اور بچے سب اتنے انتظار میں تھے، اور مجھے سب کچھ اتنا چینج لگ رہا تھا، مجھے لگ رہا تھا کہ نہ جانے میں کتنے 3 سال بعد نہیں بلکہ 3 صدیوں کے بعد جیسے میں پاکستان اپنے گھر گئی ہوں، سب کچھ مجھے بہت چینج لگ رہا تھا۔ تو میں ایسے تھوڑی سی میں چپ سی ہو گئی تھی پہلے، تو میں نے کہا یار اتنے عرصے بعد میں آئی ہوں، تو اس ٹائم تو خیر ظاہر سی بات ہے میرے تایا ابو بھی تھے، اور میں ایسا نہیں ہے کہ میں اپنے ہاتھ میں موبائل پکڑ کے وہ چیزیں ریکارڈ کرتی، میں آپ لوگوں کو دکھا سکتی کہ میں سب سے کیسے ملی، تو وہ سب کچھ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، تو میں نے نہیں بنائے، تو وہاں پہ میں نے اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھا ہے۔ یہ جو ہے نا میں نے یہاں پہ گاڑی کے اندر بیگ پکڑا ہوا تھا کہ یہ بیگ میرے اوپر گر رہا تھا نا، کیونکہ سامان جو ہے نا وہ گاڑی کے اندر ہی رکھا تھا، اور میں اور داؤد پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، باقی بابر کے ساتھ دونوں بچے آگے بیٹھے ہوئے تھے۔ تو چلیں انشاءاللہ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میرا بلاگ اچھا لگے گا، میں آگے اور بھی شیئر کروں گی، تو یہ چھوٹا سا میں نے کہا آج شیئر کر دیتی ہوں، ایک تو میرے پاس یہ رہے گا، یادگار بھی رہے گا، دوسرا میں نے کہا کافی دن ہو گئے میں نے کوئی بلاگ نہیں شیئر کیا، اور سب کہہ رہے تھے کہ آپ اپنی بھائی کی شادی کی ویڈیوز وغیرہ مجھ سے ہم لوگوں سے شیئر کریں، تو میں نے کہا ہاں ضرور، کیوں نہیں، انشاءاللہ میں کرتی رہوں گی۔ تو ٹھیک ہے جی، آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بلاگ اچھا لگے تو لائک ضرور کیجیے گا، اینڈ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔